बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ नाज़रीन सलाम अलैकुम। आप तमाम का इस्तकबाल है प्रोग्राम तफसीर ऑफ माह रमज़ान डेली दुआस विद सिस्टर तफसीर रिजवी में। चूँकि हम जानते हैं आज 12वीं माह रमज़ान है, तो आइए बढ़ते हैं आज की दुआ की तिलावत की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा ज़य्यिन्नी फ़ीहि बिस्सत्र वल अफ़ाफ़ वस्तुरनी फ़ीहि बिलिबासिल क़ुनूअ वल कफ़ाफ़ वहमिलनी फ़ीहि अलल अदल वल इंसाफ़ वआमिन्नी फ़ीहि मिन कुल्लि मा अख़ाफ़ बिइस्मतिक या इस्मतल ख़ाइफ़ीन। ऐ माबूद, आज के दिन मुझे पर्दे और पाकदामनी से जीनत दे, इसमें मुझे क़नाअत और खुददारी के लिबास से ढांप दे, इसमें मुझे अदल इंसाफ पर आमादा फरमा और उन चीज़ों से मेरी हिफाजत फरमा जिनसे मैं डरता हूँ। ऐ डरने वालों की पनाह। सिस्टर सलाम अलैकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिस्टर, इस दुआ के जुमले सुनने में तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, शीरी है। आई एम श्योर इसके जो जुमलों की मिठास होगी वो भी कुछ इसी तरह की होगी। तो हम चाहेंगे कि आप इसके ट्रांसलेशन के साथ हमें तफसीर भी बताएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरुन व मुईन। तर्जुमा, हमने अल्लाह से जो मांगा है पढ़ने के बाद समझ आता है कि क्या तलब कर रहे हैं और हम असल में कर क्या रहे हैं। कुछ इस तरह से खुदा से तलब करते हैं कि परवरदिगार आलम, गुनाह, दूसरों के गुनाह मुझ पर छुपा के रखना और मुझे इफ़्फ़त से आरास्ता कर देना। जी ठीक, मुझे क़नाअत और किफ़ायत यानी काफ़ी हो जाना, जो कुछ भी अल्लाह ने दिया वो मेरे लिए काफ़ी हो जाना। हाँ, किफ़ायत का लिबास अता कर देना, मुझे अदल व इंसाफ पर आमादा कर दे और हर एक चीज़ से अमान दे दे जिससे मैं खौफज़दा हूँ। ए खौफज़दा लोगों को पनाह देने वाले। सबसे पहले क्या मांगा गया? खुदा दूसरों के गुनाह मुझसे छुपा दे। जी, हमें ना एक जुस्तजू होती है, आदत है इसके बारे में जान लें, उसके बारे में जान लें, उनके घर में क्या चल रहा है। बिल्कुल, और वहाँ रुकते भी नहीं हैं हम, रुकते भी नहीं है। खुदा सित्र कर दे, पर्दा डाल दे। हाँ, अगर हमें किसी का पता भी चल रहा है तो हम मुझे ऐसा बना दे कि मैं किसी और जगह उसे बयान ना करूं। हाँ, और उसके बाद क्या कह रहे हैं कि खुदावंदे करीम, जिस तरह तू दूसरों के ऐब पर पर्दा डालेगा उसी तरह मुझे भी पाक बना दे, इफ़्फ़त वाला बना दे, मैं भी पाकीज़ा हो जाऊं, मेरे गुनाह को भी छुपा देना, मुझे भी पाकीज़गी से आरास्ता कर देना। क्योंकि हम और आप देखें, एक हमारा हाल क्या हो गया है, हमको ये कहा गया है कि तुम शहद की मक्खी बनो। शहद की मक्खी का काम क्या है? हर उस चीज़ जो मिठास दरख्त के पास जाती है और जो फूल होगा खूबसूरत उसी पे बैठती है। लेकिन जो आम मक्खियाँ होती हैं उसका काम क्या होता है? पूरा जिस्म अच्छा है लेकिन जहाँ ज़ख्म होगा, जहाँ गंदगी होगी वहाँ जाकर बैठती है। हमसे ये कहा जा रहा है कि तुम शहद की मक्खी बनो, ये आम मक्खियाँ मत बनो। एक इंसान के अंदर जो हुस्न है, जो खूबसूरती है, तुम सिर्फ उसे देखो, उसके अंदर की गंदगी मत देखो, इसलिए कि तुम पूरी तरह से पाक नहीं हो। कुछ गंदगियाँ, कुछ आलूदगियाँ, कुछ गुनाह तुम्हारे अंदर भी पाए जाते हैं। लिहाजा उस अपनी बुराइयों को देखकर दूसरों की अच्छाई को देखो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। बिल्कुल ठीक। सिस्टर, यहीं पे एक सवाल जो जहन में आता है कि जिस तरह आपने कहा हमें ज़रूरत है शहद की मक्खी बनने की और उसी चीज़ पर बैठने की जिससे हम बेहतर चीज़ें हासिल कर सकें। बेशक।
رکھیں. اسی جگہ پر نہیں ہم کہتے کہ گھر میں افطار کا دسترخوان ہو، جب ہم سارے ایک ساتھ بیٹھے ہیں وہاں پہ بھی ہم یا تو دوسروں کی کمیوں کو گنانا شروع کر دیتے ہیں یا تو پھر اپنی واہواہی شروع کر دیتے ہیں. یہ بہت انسان کے اندر نا خامی ہے. جی. انسان کو اپنے اندر کی خوبیاں نظر آتی ہیں اور دوسروں کی خامیاں نظر آتی ہیں، جبکہ اصل انسانیت یہ ہے کہ انسان اپنی برائی کو دیکھے، دوسروں کی خوبی کو دیکھے. اسی دعا کو اللہ سے ہم طلب کر رہے ہیں کہ خدا یہ مجھے عطا کر دے یہ ہنر. اور اس کے بعد ہم کیا مانگ رہے ہیں؟ پروردگار عالم تو مجھے عدل کرنے کی توفیق عطا کر اور قناعت کرنے کی. قناعت یعنی جو کچھ بھی تو نے مجھے دے دیا ہے میں اس پہ شکر گزار رہوں. ایک بہت خوبصورت واقعہ ملتا ہے شیخ محمد حسین زاہد صاحب کا، جو بہت بڑے عالم گزرے ہیں. ان کے پاس ایک انسان ہے نا، ایک بیگ بھر کے، ایک تھیلا سمجھ لیں بھر کے چاول لے کر آیا تحفے میں کہ میں آپ کو یہ تحفہ دینا چاہتا ہوں. انہوں نے اس میں ایک کاسا ڈالا، پیالہ، اور ڈال کر وہ ایک پیالہ چاول لینے کے بعد کہتے ہیں باقی کا فقیروں کو بانٹ دو. سوال کیا کیوں؟ کہا اس لیے کہ آج کے لیے یہ ایک پیالہ کافی ہے، کل کے لیے میرا رب مجھے پھر دے گا، میں کل کے لیے اسے جمع کر کے نہیں رکھ سکتا. عدالت کی ایک مثال جو بہت خوبصورت ہے مرحوم آیت اللہ شیخ حسین کبیر کی، جو قم کی سرزمین پر رہتے تھے. ان کی عدالت کا ایسا انداز ہے کہ جب وہ قصاب کے پاس گوشت لینے جاتے تھے اور پیسے دیتے تھے تو کہتے تھے اتنے پیسے میں جتنا تم نے دوسرے لوگوں کو گوشت دیا ہے اور جیسا دیا ہے ویسا ہی مجھے دینا. یہ نہ سمجھنا کہ میں ایک مجتہد ہوں تو تم مجھے اتنے پیسے میں الگ طرح کا گوشت دو گے، زیادہ دو گے، میں ایکسیپٹ نہیں کروں گا. اور جب وہ قطار لگاتے تھے روٹی لینے کے لیے تو کبھی ایسا نہیں کیا ہے کہ آگے آ کے کیونکہ مجتہد ہے تو لے لیں. اپنے قطار میں اپنے نمبر پہ کھڑے ہو کر اپنے نمبر سے روٹیوں کو وہ لیتے تھے. یہ عدالت کا انداز ہے. آیا ہمارے پاس ایسی کوئی عدالت کی مثال ہے ہمارے اندر؟ ہم کو تو تھوڑا سا ایک پوزیشن مل جائے نا، ایک رتبہ، ایک عہدہ، استعمال کر لیتے ہیں پھر اس عہدے کا جو غلط استعمال کیا جاتا ہے. اللہ اکبر، خدا عادل ہے. یاد رکھیں ہم عدالت کریں نہ کریں، رب کردگار اپنی عدالت سے اگر کام لے گا تو ہم کہیں کے نہیں رہیں گے. جی بالکل ٹھیک کہا آپ نے سسٹر. چونکہ آج یہ پوزیشن ہمیں دنیا میں مل گئی ہے لیکن آخرت کی پوزیشن ہماری پروردگار عالم ہی طے کرنے والا ہے. تو وہی ویورز آپ سے آخر میں یہی کہنا چاہیں گے کہ اس ماہ مبارک کی اگر ہر دعا پر ہم نظر ڈالیں تو یہ دعا ہمیں ایک بہتر انسان بنانے کی کوشش کرتی ہے تاکہ روز قیامت جب ہم پروردگار عالم کی بارگاہ میں کھڑے ہو تو سرخرو ہو سکے، کامیاب ہو سکے. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. شکریہ. رمضان